نرگس من فارسی متن میخوانم، شما با اردو ترجمه کنید. اسم من حسین است. و اسم خواهرم فاطمه است. इसमें मेरा नाम हुसैन है और मेरी बहन का नाम फातिमा है. ما اهل لبنان استیم. پدر ما پزشک است. و مادر ما استاد دانشگاه است. हम लबनान के रहने वाले हैं. हमारे वालिद डॉक्टर हैं और हमारी उम्मी यूनिवर्सिटी की मुअल्लिमा हैं. من در مدرسه آلمدی درس میخوانم و خواهرم در مدرسه بنت الدی درس میخواند. हम अभी ईरान में हैं. मैं और मेरी बहन जामिया अल मुस्तफ़ा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं. मैं अल मेहदी एकेडमी में पढ़ रहा हूँ और मेरी बहन बिन्त ऐलेदी में पढ़ रही है. ما زبان فارسی میخوانیم. خواهرم کتاب اول میخواند و من کتاب دوم میخوانم. हम फारसी ज़बान सीख रहे हैं. मेरी बहन पहली किताब पढ़ रही है. मैं दूसरी किताब पढ़ रहा हूँ. من یک جامدادی بزرگ دارم. مداد خودکار، مداد تراش، خط کش، پاک کن وجود دارد. मेरे पास एक बड़ी ज्योमेट्री है. इसमें बाल पेन, पेंसिल, शार्पनर, पैमाना और रेजर मौजूद है. نرگس من الان از شما سوال میپرسم. شما با اردو جواب بدید. और मैं तैयार हूँ. अब सवाल पूछें. یک اسم خواهر حسین چیست؟ دو آیا हुसैन की बहन का नाम फातिमा है. پدر حسین معلم است؟ سه حسین जी हुसैन के वालिद मुअल्लिम हैं. چهار حسین و فاطم کجا درس میخوانند؟ हुसैन और फातिमा लबनान के रिहायशी हैं. हुसैन और फातिमा ईरान में जामिया अल मुस्तफ़ा में पढ़ते हैं. پنج فاطم و حسین الان کدام کتاب را میخوانند؟ फातिमा पहली किताब पढ़ रही हैं और हुसैन दूसरी किताब पढ़ रहे हैं. شش آیا در جامدادی حسین مداد تراش و پاک کن وجود ندارد؟ क्यों नहीं हुसैन की ज्योमेट्री में पेंसिल, तराश और रबर मौजूद है.